वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात करते हैं एक बहुत ही प्रेसिंग इशू के हवाले से जो इस वक्त हर फैमिली के सामने है, हर घर में हो रहा है। यानी बच्चे जो कि काफी अरसे से अपने स्कूल से, अपनी रूटीन से दूर हैं, वो सबसे ज्यादा महसूस कर पा रहे हैं इस इज़्तिराब को, लेकिन उनको ना लफ्जों में बयान कर सकते हैं। दूसरी तरफ घर वालों की कोशिश है कि किसी तरह उनको फौरी तौर पर जिम्मेदार बनाया जाए, डिसिप्लिन कर दिया जाए, ताकि बच्चे एक रोबोट की तरह अपने टाइम टेबल को फॉलो कर सकें। लेकिन हम रियलाइज कर रहे हैं कि यकीनन बच्चों के लिए बहुत मुख्तलिफ है, बहुत मुश्किल है। पेरेंट्स भी एग्जॉस्टेड फील कर रहे हैं, खुसूसन माएं, कि किस तरह इसको इम्प्लीमेंट कराया जाए। तो आइए जरा बात करते हैं, एक्सपर्ट ओपिनियन लेते हैं हमारी डॉक्टर का। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सुंबुल वहीद। आप पीडियाट्रिक कंसल्टेंट हैं और जानेंगे कि बच्चों की जो साइकी है और इसकी मैनिफेस्टेशन जो उनकी फिजिकल हेल्थ पे भी आ रही है। आप देखें बच्चों का स्क्रीन टाइम बढ़ चुका है, जो फिजिकल मूवमेंट है, घर से बाहर जाना, वो बहुत कम है। तो इसके सब चीजों के असरात तो यकीनन हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सुंबुल, थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस टुडे। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सिद्रा? बिल्कुल ठीक ठाक जी। सबसे पहले बताइए, हम बच्चों को जो लेके चल रहे हैं, बच्चों की ऑफ कोर्स डेफिनेशन है 5 साल की उम्र से लेकर अगर 15 साल तक का कोई बच्चा घर में मौजूद है, इनसे ये एक्सप्रेस नहीं कर पाते। अगर ये सैडनेस फील भी कर रहे हैं अपने दोस्तों के ना होने की, स्कूल ना जा पाने की, तो किन सिम्टम्स की तरफ, किन अलामात की तरफ पेरेंट्स को नजर रखनी चाहिए जो कि इशारा देता है कि बच्चा डिस्टर्ब्ड है? सिद्रा, सबसे पहले तो ना हम बच्चों को 2 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक वो जो बच्चे पहले से सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर्स का शिकार थे, वो बच्चे टेम्परेरी बहुत रिलीफ हुए कि उनका स्कूल बंद हो गया, उनके पेयर प्रेशर्स कम हो गए, उनकी जो रूटीन है वो थोड़ी सी उनके हिसाब से बेहतर हुई। दूसरे वो बच्चे जो नॉर्मल स्कूल खुशी से जाते थे, जिनके पेयर पार्टनरशिप थी, जो स्कूल को एंजॉय करते थे, वो डेफिनेटली डिस्टर्ब हुए। अब हुआ ये कि अच्छा, एक जो एपिडेमिक होता है या पेंडेमिक होता है ना, उसके 3 कंपोनेंट्स होते हैं, एक डिजीज, एक डेथ और एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट फेयर है। डिजीज हो के ठीक हो जाती है, डेथ का कोई मतलब उसको रोक नहीं सकते, लेकिन जो फेयर है वो सदियों का सफर होता है, वो पूरी पर्सनालिटी को इफेक्ट करता है और लॉन्ग टर्म पे उसके बड़े कंसिक्वेंसेस होते हैं। जो नेगेटिव एनर्जीज होती है वो बच्चे में बिल्ड हो जाती हैं। और हम ये समझ रहे थे, हमने अभी कोविड के हवाले से मैं आपसे ये बात करूंगी कि कोविड में हमने ये सोच लिया कि बच्चे डिजीज नहीं होंगे, बच्चे अगर कैरियर्स भी होंगे तो वो स्प्रेड कर सकते हैं, लेकिन बच्चों की मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी यानी उनकी बीमारी और उनके डेथ रेट्स बहुत कम है। लेकिन जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स हैं वो बच्चों में सबसे ज्यादा है। बच्चे जो छोटे बच्चे हैं ना, वो इरिटेबल हैं। मतलब अगर आप रूटीन देखें, जो बच्चों का स्लीप टाइम था वो डिस्टर्ब हो गया, बच्चे देर से सो रहे हैं, देर से उठ रहे हैं, रातों को बहुत दफा बच्चे बीच में उठ जाते हैं। बच्चों का एपेटाइट डिस्टर्ब हुआ, ओवर ईटिंग हो गई बहुत सारी जगहों पे जंक फूड इंट्रोड्यूस हो गया। मदर्स भी थोड़ा सा रिलैक्स हो गई कि बच्चे ने कौन सा स्कूल जाना है, चलो थोड़ी देर में खा लेगा, रूटीन डिस्टर्ब हुई। जिस तरह आपने इशारा दिया कि जो अलामात, यू हैव टू कीप एन आई ऑन इट, क्योंकि बच्चे के पास अक्सर वोकैबुलरी नहीं होती, वो नहीं बता पाता, उसको नहीं पता एंजाइटी क्या है, सैडनेस क्या है, उदास क्यों है, तो यकीनन उसके रवैयों से आपने भापना है। और रवैयों में कॉमन अलामात हो सकती हैं भूख का बहुत ज्यादा बढ़ जाना या कम होना, बच्चे का इरिटेबल होना, बच्चे का काम पे फोकस ना कर पाना। प्रीवियसली जिन एक्टिविटीज को बच्चे एंजॉय करते थे, मिसाल के तौर पर लेगो खेलना, पेंटिंग करना या कोई आउटडोर एक्टिविटी, बैडमिंटन, मूवीज को, अगर वो उसको एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं और वो उकता रहे हैं उससे, सो दैट्स अ टेल टेल साइन। बोर हो रहे हैं बच्चे, बोर बहुत हो रहे हैं, ये वर्ड बहुत कॉमन हो गया है बच्चों में कि बच्चे बोर बहुत हो रहे हैं। एब्सोल्युटली। दूसरी तरफ एक स्टडी की तरफ आपको पॉइंट आउट करना चाहूंगी कि हमारे यहाँ तो हम देख सकते हैं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम्स हैं, बच्चे के पास कई रिश्ते हैं, कई लोग हैं उसको लुक आफ्टर करने के लिए, एक सपोर्ट सिस्टम है। इंटरनेशनली ये देखा गया है कि जब बच्चों की रूटीन मुतासर हुई है, वो स्कूल नहीं जा पा रहे, तो उनकी वोकैबुलरी कोई नहीं है। आपको समझ नहीं आ रहा कि बच्चों को नए अल्फाज, यानी माँ बाप से जो हम बात करते हैं, खाने पीने का पूछ लिया, टीवी देख लूं की इजाजत मांग ली, सोने का बता दिया, ये वो चीजें जो वो कॉमन रूटीन में यूज कर रहे थे। तो छोटे बच्चों की जो वोकैबुलरी है, जो एक्सपीरियंसेस हैं, उसमें वुसअत नहीं आ रही। अच्छा डॉक्टर सुंबुल, आपने जिस तरह खुद भी इशारा किया, अगर बच्चे ये कंप्लेन करें कि हम बोर हो रहे हैं, तो कई दफा पेरेंट्स फिर उसको जो ना
اپنے اوپر ایک بھاری ذمہ داری سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اچھا اب ہمیں کچھ فگر آؤٹ کرنا ہے, بچے کو ایکٹیویٹی کرائیں, کچھ باہر لے جائیں, کراؤں تو کیا کراؤں. تو پھر آپ ماؤں کو کیا تجویز کریں گے اس حوالے سے؟ سب سے پہلے نا مدرس جو ہیں بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کوالٹی ٹائم اسپینڈ کریں, جس میں بچوں کو کوئی کمانڈ نہیں ہے, جس میں بچوں کو ہوم ورک نہیں کروانا, جس میں بچوں کے اوپر حکم نہیں چلانا. ان کی بیٹھ کے بات سننی ہے. آپ کو پتا تو چلے کہ بچہ آپ کا سائیکولوجیکلی کس اسٹیج پر ہے. وہ سیڈ ہے, وہ لونلی ہے, اس کو کوئی ڈپریشن ہے, وہ کسی انزائٹی کا شکار ہے. یہ ساری چیزیں آپ پہلے سارٹ آؤٹ کریں. آپ کو پرابلم پتا چلے گا تو آپ لوگ سولوشن ڈھونڈیں گے نا اس کا. اگر بچہ صرف اس کو پینک اٹیکس ہیں یا انزائٹی میں ہے تو آپ صرف اگر اس کو کوالٹی ٹائم دیں گے, اس کی بات سنیں گے تو وہ کافی ریلیکس ہو جائے گا. لیکن اگر بچہ ڈپریشن کی طرف آ گیا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو کسی سائیکالوجسٹ سے بھی کنسلٹ کرنا چاہیے اور آپ کو اس کو کوالٹی ٹائم بڑھا دینا چاہیے. اگر آپ جو پرامپٹس ہے نا, میں اس میں کہنا چاہوں گی ڈاکٹر سنبل, سب لوگوں کے لیے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. ہم میں سے ہر ایک کے پاس ایک تھراپسٹ یا سائیکولوجیکل سپورٹ کا ہو سکتا ہے ایکسس نہ ہو. بالکل. لیکن مثال کے طور پہ اگر بچہ کہہ رہا ہے کہ مجھے کچھ اچھا نہیں لگتا یا مجھے میرے بال پسند نہیں ہے, مثال کے طور پہ کسی بھی چیز کے بارے میں کمپلین کر رہا ہے, تو آپ کا پرامپٹ یہ ہو سکتا ہے جس سے وہ یہ محسوس کرے گا, جس سے اس کو یہ احساس ہوگا کہ اس کو دیکھا جا رہا ہے, اس کو سنا جا رہا ہے اور اس کو سمجھا جا رہا ہے. بالکل. تو آپ کا جواب ایک طرح سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اچھا اس وقت کی جو سچویشن ہے وہ تمہیں پسند نہیں آ رہی ہے, تمہیں غصہ آ رہا ہے, یا اچھا تمہیں یہ نہیں پسند جو تمہارے سامنے رکھا جا رہا ہے. مثال کے طور پہ آپ انسسٹ کریے کہ وہ سبزیاں کھائے اور وہ نہیں کھانا چاہتا, تو تھوڑی بہت انڈرسٹینڈنگ وہاں پہ چلتی ہے. ڈاکٹر سنبل, ان دی اینڈ آپ سمجھتی ہیں کہ جب انشاءاللہ تعالی زندگی مزید روٹین پہ آئے گی, دوبارہ اسکول شروع ہو جائے گا, تو جس طرح آپ نے خود کہا کہ جو ڈیپ فیئرز ہیں, اگر بچے کو ہم نے اتنا ڈرا دیا ہے کہ باہر کرونا وائرس ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے, احتیاط کرنی ہے, اس کے کچھ آپ کو لگتا ہے کہ نتائج ہوں گے اور اس کو بھی لک آفٹر کرنا پڑے گا؟ بہت گہرے نتائج ہوں گے اور اس کے لیے ہمیں ابھی سے کنٹرول کرنا چاہیے. ہم لوگ ہر 10 منٹ کے بعد کووڈ کی بات کر رہے ہوتے ہیں. جو کنزپشن آف انفارمیشن ہے نا, وہ ہماری تھاٹس کریٹ کرتی ہے, اور جو نیگیٹو تھاٹس ہوتی ہیں ان کا مطلب ایک دن میں ہم 1000 تھاٹس کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. جو نیگیٹو تھاٹس ہوتی ہیں فیئر کی, لونلینس کی, سیڈنس کی, دیکھیں کچھ تو مس ہیپس ہیں, کچھ فیملی ممبرس چلے گئے, کچھ دور ہو گئے, وہ چیزیں اتنا امپیکٹ نہیں ڈالتی, 3 سے 5 دن میں وہ بچہ بھول جاتا ہے. لیکن جو فیئر اس کے مائنڈ میں ہیمر ان ہو گیا, اور وہ کس وجہ سے ہو گیا, وہ انفارمیشن کی ریپیٹیشن کی وجہ سے ہو گیا. آج اتنے مر گئے, آج یہ ہو گیا, آج وہ ہو گیا. یہ چیزیں جب وہ سارا دن سن رہے ہیں نا, مطلب واٹس ایپ پہ بھی وہی سن رہے ہیں, سوشل میڈیا بھی, نیوز چینلز بھی, پھر گھر میں بات کر رہے ہیں بڑے دو, وہ بھی وہ یہی سن رہے ہیں, فرینڈز بات کر رہے ہیں. ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ابھی کچھ دن پہلے ایک فیملی میں unfortunately this is all the time I have, but you really made your point کہ جو بچے کے سامنے آپ بات کریں, جو آپ کی اپنی وریز اینڈ انزائٹیز ہیں, یاد رکھیے بچے کی اوریجنل تھاٹس اس وقت بہت کم ہے, اس کے اپنے جو پرابلمز ہیں, جو ایشوز وہ فیس کر رہا ہے وہ کم ہیں. a lot of the times بچے ایموشنز اور آپ کے جذبات اور آپ کے ریئیکشنز بورو کرتے ہیں. اگر ماں باپ سیڈ فیل کر رہے ہیں تو بچہ بھی کر رہا ہے. بہت بہت شکریہ یہاں پہ موجود ہونے کے لیے. لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا بریک, اینڈ وی آر گوئنگ ٹو بی بیک ود آور بگ ڈسکشن. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے آج پاکستان.